अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तीन में खुश आमदीद। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा साहब। सर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान इस वक्त एक ही सवाल पूछ रहे हैं कि ये आइनी तरमीम को किस तरह से रोका जाएगा। पार्लियामेंट के अंदर रोकने का ऑप्शन है, सड़कों के अंदर रोकने का ऑप्शन है। इन सारे ऑप्शंस के ऊपर आप किस तरह से काम कर रहे हैं, लोगों को कैसे सेटिस्फाई करेंगे? देखिए, आइनी तरमीम को पार्लिमान ही में रोका जाएगा। अगर कोई ये समझता है कि 4, 5, 6, 8, 10 हज़ार लोग डी चौक लाने से आइनी तरमीम रुक जाएगी तो ये गलत सोचता है। उससे नहीं रुकेगी। हाँ, 2 लाख 3 लाख लोग आएँ तो फिर पूरा निज़ाम मफलूज हो सकता है, आइनी तरमीम रुक सकती है। हम इस वक्त बहुत पुरुमीद हैं कि जो एक बदतरीन आइनी तरमीमी पैकेज हुकूमत ने पेश किया था वो पास नहीं होगा। इनकी पूरी कोशिश है। कल रात इन्होंने लोगों को अगवा किया, बहुओं बेटियों पर हाथ डाला, शाह महमूद कुरैशी साहब की बहू को अगवा किया। नज़र ये आ रहा है कि ये बदहवासी का शिकार हैं, इनके नंबर पूरे नहीं हो रहे। हमारे मेंबरान अपनी जगह पे खड़े हुए हैं, एक तारीख़ी मुदाफ़ियत का मुज़ाहरा कर रहे हैं। अब अगर मौलाना साहब का मुसव्वदा जो सामने आया है वो पास हो जाता है तो मैं समझता हूँ आइन में कम बुराई होगी और शायद कुछ अच्छाई भी हो जाए। लेकिन हम इस पूरे अमल से दूर रहेंगे। हम मौलाना से ज़रूर मुलाकात करेंगे, JUI से हम मुलाकात करेंगे, मुशावरत हमने पहले भी की है, अब भी करेंगे, लेकिन हम वोटिंग के अमल से दूर रहेंगे। इस पार्लिमान के इस्तेहकाक को हम नहीं मानते। जिस तरीके से ये तरमीम हो रही है, राज में हर चीज़ को रखा जा रहा है, जबर को एक आले के तौर पे इस्तेमाल किया जा रहा है, तो हम समझते हैं ये एक मकरूह अमल है, हम इसका हिस्सा नहीं बनेंगे। अच्छा सर, कल रात जो वाक़या पेश आया शाह महमूद कुरैशी साहब की बहू के साथ, आप फ़ौरन वहाँ पे पहुँचे और जब वो बाज़ियाब हुई तब भी आप वहाँ पे मौजूद थे। क्या उन्होंने बताया कि उनके साथ वहाँ पे जो दौरान गुमशुदगी लोगों ने उनसे क्या मुतालबा किया, क्या बातचीत हुई? थोड़ा-सा नाज़रीन को देखिए जी, आगाह करें। घर से बाहर वो निकल रही थी, घर की दहलीज पे उनकी गाड़ी को रोका गया, बट मार के शीशे तोड़े गए, उनके ड्राइवर को बाहर निकाला गया, उस बच्ची को एक नामालूम डाले में डाला गया, बिठाया गया और एक सेफ हाउस में उनको लेकर गए। वहाँ उनके साथ कोई बदसलूकी नहीं हुई, कोई बदतमीज़ी नहीं हुई, उनको 4 घंटे रखा। उनके वालिदैन को कोई इल्म नहीं था कि उनकी बच्ची 4 घंटों के लिए गुमशुदा हुई है, 40 के लिए गुमशुदा हुई है या कितने अरसे के लिए गुमशुदा शुदा हुई है। आप सोच सकते हैं एक माँ बाप पे क्या गुजरी उस दौरान। तो जब 4 घंटों बाद उनका फ़ोन आया कि मैं आ रही हूँ तो ज़ाहिर है हम सब ने सुख का सांस लिया। उस दौरान उनसे एक ही बात की गई। देखिए, एक तो ज़ैन कुरैशी, ज़ाहिर है मकसद तो इसका यही था कि उनके शौहर ज़ैन कुरैशी जो MNA हैं उन पे दबाव डाला जाए, दीगर भी उनके जो ख़ानदान के लोग हैं जो असेंबलियों में हैं उन पे दबाव डाला जाए इस वोट के हवाले से, आइनी तरमीम के हवाले से। लेकिन एक बात उन्होंने बताई, शाह महमूद साहब की बहू ने, ये कहा गया कि जो हम कर रहे हैं ये पाकिस्तान की मईशत के लिए, माशी तरक्की के लिए ज़रूरी है, इसलिए हम कर रहे हैं। और ये जो अगवाकार था, अंग्रेज़ी में बोल रहा था, बज़ाहिर वो लग रहा था कि कोई है किसी ओहदे पर विराजमान शख्स। और ये सोच मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि माशी तरक्की के लिए बहुओं बेटियों को अगवा करना ज़रूरी है ताकि माशरे में जबर का समा हो, खामोशी हो, ये माशरा कब्रिस्तान बन जाए, फिर यहाँ तरक्की होगी। ये शर्मनाक और बेवकूफ़ाना सोच है। अच्छा सर, आपने ये कहा कि कुछ लोगों की ये भी तनकीद होती है, अभी आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर भी इसके ऊपर वजाहत की है, लेकिन थोड़ा-सा नाज़रीन के लिए कि लोगों को लीडरशिप के हवाले से बड़े तहफ़्फ़ुज़ात हैं। इमरान खान से मुलाकात नहीं हो सकी, बजाय इसके कि आपने SCO कॉन्फ्रेंस की वजह से एहतजाज मुलतवी किया, आपको एक वादा किया गया था कि डॉक्टर आसिम की मुलाकात करवाई जाएगी, नहीं करवाई गई। तो इस सारी सूरत हाल में जो लीडरशिप का किरदार है, आप सेक्रेटरी जी, जनरल हैं, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। देखिए, हुई ये सोशल मीडिया पे बात हुई, मैंने खुल के बात की है, मैंने तमाम मामलात सामने रखे हैं कि क्या सूरत हाल थी। 4-5 अक्टूबर के बाद जो एक फस्तायत का, जबर का माहौल पैदा हुआ, 1600 लोग हमारे पिंडी इस्लामाबाद में गायब हैं, गिरफ़्तार शुदा हैं, कुछ तो गायब हैं, ना उनके खिलाफ मुकदमा है, ना किसी थाने में उनको पेश किया गया। इसी तरह पंजाब के दीगर इलाकों में, खैबर पख्तूनख्वा में। तो मैंने ये अर्ज़ किया कि हमारे मेंबरान की जानिब से जब हमने 11 तारीख़ को कॉल दी, ये एक दुश्वारी का इज़हार किया गया कि शायद वो उस तरह ना पहुँच सकें इस्लामाबाद जैसे वो पहुँचना चाहते हैं। उसके बाद हमें हलीफ रहनुमाओं की जानिब से, मौलाना की जानिब से दरख्वास्त वसूल हुई कि आप ना कीजिए 15 तारीख़ को। फिर एक जो हमारे कुछ दोस्त ममालिक हैं जो SCO में आ रहे थे, उनकी जानिब से भी दरख्वास्त मौसूल हुई। तो इन तमाम चीज़ों को सामने रख कर एक फ़ैसला किया गया कि क्या हम एक ऐसा एहतजाज करें जिसके नतीजे में कोई हम नतीजा हासिल कर सकें। तो ये एक राय थी। देखिए, इसमें मुख्तलिफ आरा थी। एक राय ये है कि बहरहाल हमें आ जाना चाहिए था और वहाँ जितने भी लोग हम ला सकते, चाहे वो 1000 हों, 600 हों, 2000 हों, क्या पता कितने आ सकें।
ہم ایک چھلانگ مارتے اور وہ کر ڈالتے. شاید وہ درست فیصلہ ہو، لیکن جو فیصلہ ہوا میں سمجھتا ہوں وہ دیانتداری سے ہوا. اور غلط ہے یا صحیح ہے اس کا فیصلہ تاریخ کر سکتی ہے، لیکن دیانتداری سے ہوا وہ فیصلہ. اب یہ کہنا کہ لیڈرشپ اگر وہاں کسی طرح آ جاتی، کھڑی ہو جاتی تو عمران خان رہا ہو جاتے، یا ان کی صحت کے حوالے سے جو ڈاکٹر صاحب آئے تھے ان تک رسائی مل جاتی، مجھے نہیں پتا. ڈاکٹر صاحب کے حوالے سے ہماری گفتگو ہوئی تھی انتظامیہ سے، ہمیں یہ کہا گیا تھا کہ انہیں بلا لیجئے اور انشاءاللہ ان کی ملاقات کرا دی جائے گی، معائنہ وہ کر سکیں گے. آئے ڈاکٹر آصف یوسف 14 کی دوپہر، وہ سارا دن وہاں موجود رہے، شام تک 14 پھر 15 کو وہ 1 بجے پہنچ گئے ڈیالہ جیل کے باہر، وہاں موجود رہے. نہیں ان کو ملوایا گیا، اور میں نے اسی دن یہ کہا کہ یہ انسانیت کی تضحیک ہے. یہ کروڑوں جو ہمارے پاکستان کے لوگ ہیں جو عمران خان سے انس رکھتے ہیں، ان کی صحت کے حوالے سے فکر مند ہیں، ان کی تضحیک ہے. تو یہ سب کچھ ہوا، لیکن کیا ہمارے پاس کوئی موقع تھا ایسا حتمی فیصلہ کرنے کا جس کے نتیجے میں یہ سب کچھ نہ ہوتا؟ شاید تھا، شاید نہیں تھا. یہ ایک دیانتدارانہ فیصلہ تھا. صحیح. اچھا سر، صرف آخر میں یہ بتا دیں کہ علی امین گنڈا پور صاحب جب واپس گئے تھے انہوں نے کہا تھا آنے والے دنوں میں اچھی خبریں سامنے آئیں گی، لیکن ابھی تک کوئی اچھی خبر یہی سامنے آ رہی ہے کہ کسی کی بہو کو اٹھا لیا، کسی کے بیٹے کو اٹھا لیا، جو اس وقت صورتحال ہے. ظاہر آپ اس نہیں، سے بری واقف خبریں ہیں. ہیں یہ سب. اور دیکھیں اسی لیے میں اب پاکستان کی عوام سے کہتا ہوں، کل جو ہم نے ملک گیر احتجاج کی بات کی ہے، اب ان سب لوگوں کے لیے موقع ہے کہ وہ نکلیں، وہ باہر آئیں اور اظہار کریں اپنے غصے کا، اپنے غم کا، منظم طریقے سے، پرامن طریقے سے، قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے. یہ حق ہے ہر ایک کا سڑک پہ آ کے کھڑا ہونا، احتجاج کرنا. تو کریں یہ احتجاج. یہ احتجاج انشاءاللہ آپ دیکھیں گے بڑھے گا. یہ سمجھنا کہ چند لوگ جن کو لیڈر کہا جاتا ہے وہ جائیں گرفتار ہو جائیں، شیلوں کا مقابلہ کریں، شیل اٹھا کے واپس پھینکیں، اس کے بعد جیلوں میں جا کے بیٹھ جائیں 8 10 20 ماہ کے لیے، وہ بھی ٹھیک ہے، ایک احتجاج کا پیرایا ہو سکتا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں جب تک پوری قوم کھڑی نہیں ہوگی، وہ لوگ جو ٹی وی، یوٹیوب اور ٹویٹر پہ احتجاج کرتے ہیں وہ باہر نہیں آئیں گے تو وہ احتجاج نہیں ہوگا، وہ انقلاب نہیں ہوگا جو ہم اس ملک میں لانا چاہتے ہیں. اچھا سر، کوئکلی اس وقت چونکہ طلبہ احتجاج کر رہے ہیں پنجاب کالجز کے، یہ احتجاج پھیل رہا ہے، دوسرے شہروں میں بھی جا رہا ہے، آج بھی یہ احتجاج ہوا ہے، اس کو آپ کس نگاہ سے دیکھتے لیکن ہیں؟ یہ ہر ایک کا حق ہے. ان کے سامنے اگر حقائق نہیں آئیں گے، حقائق کو اگر دبایا جائے گا، ان کو تضاد نظر آئے گا حکومتی موقف میں، تو پھر یہ احتجاج ہوگا. دیکھیں آپ نے ہمارے بچوں کو کیا دیا ہے، ان کا مستقبل تو آپ نے پہلے ہی چھین لیا. ابھی میں نے بات کی اپنی پریس کانفرنس میں کہ اس ملک میں 8 کروڑ بچے ہیں 5 اور 15 سال کی عمر کے درمیان یا 16 سال کی عمر کے درمیان. اس میں صرف 10 لاکھ ہیں جو کسی بیکن ہاؤس، سٹی اسکول، گرامر اسکول یا جو دیگر آپ کے اسکول ہیں وہاں جاتے ہیں انگلش میڈیم. باقی 7 کروڑ 90 لاکھ بچے کہاں جاتے ہیں؟ ان کو آپ کیا دے رہے ہیں مستقبل کے حوالے سے؟ کیا ان کو آپ ایسا کوئی ہنر دے رہے ہیں کہ وہ اپنی زندگی گزار سکیں؟ ان کے ہاتھ میں موبائل فون تو ہیں جس میں وہ ایک اچھی زندگی کا خواب دیکھتے ہیں، لیکن ان کے پاس وسیلہ کوئی نہیں ہے. تو آپ ان بچوں کو جب ماریں گے، پیٹیں گے، تو غم اور غصہ معاشرے میں پھیلے گا، ان بچوں میں پھیلے گا. صحیح. بہت شکریہ جی. بہت سلمان شکریہ، اکرم راجہ تھینک یو. صاحب، سیکرٹری جنرل پی ٹی آئی، وہ جی بتا رہے تھے ان سے جو جی سوالات جی